नमस्कार, आदाब। पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरें दिखाने वाले आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप तमाम नाजरीन का इस्तकबाल है। नाजरीन, आज के शुमारे में हम पाकिस्तान में सियासी, समाजी और मुआशी सूरत हाल के अलावा बलूचिस्तान में बढ़ते जुल्म ज़ब्र को लेकर बैनुल अक़वामी सतह पर मच रहे हाहाकार पर तफ्तीशी रिपोर्ट्स दिखाएंगे। लेकिन सबसे पहले डालते हैं एक नज़र पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की सुर्खियों पर। सीपेक के लिए चीन और पाकिस्तान की बर्बरियत पर सरापा एहतजाज बलोच लीडरान। इमरान खान हुकूमत से बीएनपी की अलहायदगी पर फिर सरगर्म हुए अपोजिशन लीडरान। और जस्टिस काजी फाइज ईसा रेफरेंस खारिज होने पर फजीहत से दो चार इमरान खान। सबसे पहले रुख करते हैं कनाडा की राजधानी टोरंटो का और जायजा लेते हैं चीन और पाकिस्तान की जानिब से सीपेक की मुखालफत कर रहे बलूचिस्तान के लोगों पर बढ़ते जुल्म ज़ब्र को लेकर मचे हाहाकार का। इसकी सबसे बड़ी वजह रही पाकिस्तान और चीन की फौजों की तरफ से सीपेक और ग्वादर पोर्ट मंसूबों की मुखालफत को दबाने के लिए बलूचिस्तान के खवातीन और बच्चों पर बढ़ती बर्बरियत। यही वजह रही कि टोरंटो में सरापा एहतजाज बलूचिस्तान के जिला वतन सियासी लीडरान और इंसानी हुकूक कारकुनों ने आलमी बिरादरी से पाकिस्तान और चीन के बढ़ते मजालिम पर सख्त नोटिस लेने की गुहार लगाई। जस्टिस फॉर ब्रह्म्स, जस्टिस फॉर मलिक नाज। कनाडा की राजधानी टोरंटो की सड़कों पर सरापा एहतजाज मुजाहिरीन के हाथों में रियासती जुल्म जबर के खिलाफ बैनर्स पर इंसानियत सोच स्लोगन्स। पाकिस्तान में बेगुनाह बलूचों की जबरन अगवाकारी और माबराए अदालत कत्ल का संगीन मसला बैनुल-अक़वामी सतह पर शिद्दत इख्तियार कर चुका है। कनाडा की राजधानी टोरंटो में ब्रह्म्स सॉलिडारिटी कमेटी की जानिब से इन एहतजाजी मुजाहिरों की वजह बनी बलूचिस्तान में पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसियों की बढ़ती बर्बरियत, जहां 2 बलोच खवातीन के कत्ल और 4 साला मासूम बच्ची ब्रह्म्स को गोली मारकर शदीद तौर पर जख्मी कर दिया गया। यही वजह रही कि टोरंटो में एहतजाजी मुजाहिरों में शरीक जिलावतन बलोच लीडरान और इंसानी हुकूक कारकुनों ने आज़ादी की मांग करने वाले बलोचों की नस्ल कुशी की घिनौनी साजिशों पर अमल पैरा पाकिस्तान और चीन की फौजों में बढ़ती बौखलाहट की पुरजोर मजम्मत की। Baluch people are fighting against the Pakistani army, against the People's Liberation Army of China, and in which the decisions are made in Islamabad, in GHQ of Rawalpindi, where the army headquarters are, and also by the Communist Party of China. They are equally criminal partners in Pakistan's slaughter and atrocities taking place in Balochistan. पाकिस्तानी फौज के जबरन कब्जे वाले बलूचिस्तान में मंसूबाबंद तरीके से बेगुनाह बलूचों पर बढ़ते जुल्म सितम को लेकर मुख्तलिफ मुल्कों में हो रहे एहतजाजी मुजाहिरों में अब सिर्फ जिलावतन बलोच ही नहीं बल्कि कुर्द, यमन और हिंदू बिरादरी के समाजी रहनुमा और इंसानी हुकूक कारकुनान भी बड़ी तादाद में हिस्सा लेकर बलोचों के साथ यकजहती का इजहार कर रहे हैं। जानकारों का कहना है कि पाकिस्तान और चीन की फौजों ने बलूचिस्तान में इंसानियत और अखलाकियात की सारी हदें पार कर दी हैं और अब वो सीपैक और ग्वादर पोर्ट जैसे चीनी मंसूबों की मुखालफत को दबाने के लिए बलोच खवातीन और बच्चों तक पर दिलदोज मजालिम ढा रही हैं। हम देख सकते हैं कि जो मेन मसला है वो पाकिस्तान है। वो जो जितनी भी चोरियां हो रही हैं, लोगों को मारा जा रहा है, डेथ स्क्वाड है या आर्मी खुद करती है अपनी वर्दी में, एफसी करती है उसकी फ्रंटियर कॉर्प, उसकी एटीएफ एंटी जो टेररिस्ट कॉर्प फोर्स है वो करती है। वो पाकिस्तान, वो सारे के सारे पाकिस्तान के जो अनलीश छोड़े हैं उनको बलूचिस्तान में, वो सब उसी बेस पे हो रहे हैं। और जब तक के बलूच पाकिस्तान के ज़ेर दस्त हैं, उसके ग़ुलाम हैं, बलूचों को अपनी हिस्ट्री का कुछ पता नहीं होगा कि वो कैसे इज़्ज़त करते थे अपनी औरतों की, अपनी माँओं की इज़्ज़त करना तो दूर, अब उनके घरों में घुस के उनके कुछ
थोड़े से सोने के लिए उनके कानों को काटा जाता है, वो पाकिस्तानी हिस्ट्री पढ़ चुके हैं। अब वो चोरों की हिस्ट्री पढ़ चुके हैं और उसी पर हमल कर रहे हैं। पाकिस्तान और चीन की जानिब से सोची समझी मंसूबाबंदी के तहत जोग्राफियाई अहमियत के हामिल बलूचिस्तान के कुदरती वसाइल और साहिल पर मुस्तकिल कब्जा करने की बदनीयती से जबरन ज़ेर तामीर सीपैक और ग्वादर पोर्ट मंसूबों को बलोच दुश्मन करार दिया बलूचिस्तान के जिला वतन सियासी लीडरों ने। बलूचिस्तान की सियासी जमातों के लीडरान ने कहा कि डॉलरों के लालच में पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमत चीन के सामने सरेंडर कर चुकी है, तभी तो पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमत चीनी आकाओं के हुक्म पर सीपैक और ग्वादर पोर्ट की मुखालफत करने वाले बलूचों को चुन चुन कर निशाना बना रही है। चाइना एक एक्सट्रीमली अपॉर्चुनिस्टिक कैपिटलिस्ट मुल्क है जो अपने बच्चे को भी खा लेगा। ये ऐसा हैवान है, अपने बच्चे को खा लेगा, नेबर का खा लेगा, न ज़मीर न गैरत। पंजाबी तो सेकेंडरी है, मेन कल्प्रिट तो यहाँ पर चाइना है। पंजाबी जो हमारा जेनोसाइड में इतना तेज़ी लाया तो चाइनीज़ के बेहेस्ट पे लाया। जो सीपैक बन रहा है चाइनीज़ का एक लिसनिंग पोस्ट है यहाँ पर, और मिलिट्री गैरिसन्स है, कोई कमर्शियल इसका वैल्यू नहीं है। बलूचिस्तान के अवाम और सियासी लीडरान चीनी मंसूबों सीपैक और ग्वादर पोर्ट की बैनुल-अक़वामी सतह पर पुरजोर मुखालफत कर रहे हैं और इससे चीन और पाकिस्तान के हुक्मरान तबके की तानाशाही ज़हनियत और फरेबी फितरत को लेकर दुनिया के महज़्ज़ब मुल्क सख्त मजम्मत कर रहे हैं। यही वजह है कि चीन और पाकिस्तान की फौजों ने सीपैक से बैनुल-अक़वामी बिरादरी की तवज्जो हटाने के लिए भारत के खिलाफ जारहाना कार्रवाई तेज कर दी है। ये सच्चाई चीन की फौज की जानिब से लद्दाख से मुत्तसिल सरहदी इलाके में बाहमी अमन मुज़ाकरात की आड़ में भारतीय फौज के जवानों पर हालिया हमले से पूरी तरह सामने आ चुकी है। हालांकि भारतीय फौज के जवानों ने बाद में चीनी फौजियों के खिलाफ जवाबी कार्रवाई करके उनके घिनौने मंसूबे नाकाम बना दिए, लेकिन बलूचिस्तान में बेगुनाह बलोचों पर बढ़ते जुल्म जबर और भारत के सरहदी इलाकों में चीन और पाकिस्तानी फौज की बुज़दिलाना कार्रवाइयों से ये जमीनी सच्चाई बिल्कुल वाज़ेह हो चुकी है कि इन दोनों मुल्कों की फौजें अपने नापाक मकसद के लिए किसी भी हद तक नीचे गिर सकती हैं। इस सूरत हाल में आलमी बिरादरी को पूरी दुनिया के लिए नासूर बने चीन और पाकिस्तान के खिलाफ फिलफौर सख्त एक्शन लेना चाहिए, वरना मुस्तकबिल करीब में ये दोनों मुल्क पूरी इंसानियत के लिए एक बड़ा चैलेंज साबित हो सकते हैं। बलूचिस्तान में पाकिस्तान और चीन की जानिब से बढ़ते जुल्म ज्यादतियों की वजह से सरदार अख्तर खान मेंगल की पार्टी बीएनपी को इमरान खान की हुकूमत से अलहायदगी का फैसला लेना पड़ा। लेकिन राहत की बात यह है कि बीएनपी के इस फैसले ने पाकिस्तान में इंतकामी कार्रवाइयों से 2-4 हिज़्ब इख्तिलाफ की पार्टियों में एक नई जान फूंक दी है। यही वजह रही कि पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट और उसकी कठपुतली इमरान खान की हुकूमत के खिलाफ JUI के चीफ मौलाना फजलुर रहमान ने एक बार फिर अपोजिशन जमातों को मुत्तहिद करने की कोशिशें तेज कर दी हैं। हमारी पार्टी का सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी के कई इजलास हुए, हमने याद दहानी भी कराई इत्यादियों को, उनको शायद हमारी ज़रूरत नहीं थी। तो आज बाकायदा बलूचिस्तान नेशनल पार्टी की सेंट्रल कमेटी के फैसले की तवज्जो से PTI से मैं अपनी पार्टी के इत्तेहाद के खात्मे का बाकायदा ऐलान करता हूँ। पाकिस्तान में इमरान खान की हुकूमत की इत्तेहादी जमात BNP के चेयरमैन की जानिब से पार्लियामेंट में अलहदगी के ऐलान ने अपोजिशन जमातों की उम्मीदें बढ़ा दी हैं। ये सच्चाई बलूचिस्तान की राजधानी कोयटा में अपोजिशन जमातों के हंगामी मुश्तरका इजलास से सामने आई। JUI यानी जमीयत उलमा इस्लाम और BNP के सरबराहान की मौजूदगी में हुई इस ऑल पार्टीज कॉन्फ्रेंस में पाकिस्तान के वजीर आज़म बने बैठे इमरान खान से फौरी तौर पर मुस्ताफी होने जैसे कई अहम मुतालबात किए गए। इससे पहले हम उनको वार्न करते रहे
بارہا ان کو وارن کرتے رہے. جب وہ ہمیں مذاکرات کے لیے آئے تو ہم نے اپنے خدشات کا اظہار کرتے رہے. اور جمعیت علماء پاکستان اور بلوچستان نیشنل پارٹی شاید آپ کے علم میں نہیں ہے, 1973 سے لے کر بلوچستان میں جو ہے انہوں نے اکٹھے حکومت کی اور اکٹھے اپوزیشن میں رہے ہیں. 93 میں مولانا واسع بھی ساتھ تھے ہمارے, میں ان کا اپوزیشن لیڈر بھی تھا, اور اس کے بعد حکومت جب بنی ہم اکٹھے رہے. ابھی بھی بلوچستان میں اگر اپوزیشن میں ہیں تو دو بڑی جماعتیں, جمعیت علماء پاکستان بلوچستان, بلوچستان نیشنل پارٹی, اور پی کے میں اپوزیشن میں بیٹھے ہیں, باقی تو سب حکومت میں ہیں. جے یو آئی اور بی این پی کے سربراہان نے آل پارٹیز کانفرنس کے بعد کوئٹہ میں میڈیا بریفنگ میں بتایا کہ عمران خان کی حکومت کی حمایت چھوڑنے کی اصل وجہ بلوچستان میں پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی جانب سے بڑھتے ریاستی مظالم ہیں, کیونکہ پاکستانی ظلم و زیادتی کے خلاف آواز اٹھانے والے بلوچوں کو اغوا کر کے ماورائے عدالت قتل کیا جا رہا ہے. آج کی آل پارٹیز کانفرنس ملک میں بالعموم اور صوبہ بلوچستان میں بالخصوص FC کی ظالمانہ انتظامی اختیارات ختم کرنے کا مطالبہ کرتی ہے, اور تمام ملک اور بالخصوص بلوچستان میں لاپتہ افراد کو بازیاب کرانے کا مطالبہ کرتی ہے, اور ملک میں جاری غیر آئینی اور غیر قانونی گرفتاریوں کی مذمت کرتی ہے, اور مطالبہ کرتی ہے کہ اس غیر آئینی, غیر قانونی اور غیر انسانی عمل کو فوری طور پر روکا جائے اور گرفتار افراد کو فوری طور پر بازیاب کیا جائے. پاکستان میں وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے وزیر دفاع پرویز خٹک کی سربراہی میں حکومتی ٹیم اور اختر مینگل کے مابین ہوئی باہمی ملاقات کا حوالہ بھی دیا گیا, لیکن BNP کے چیئرمین اختر مینگل نے دوبارہ واپسی کو بلوچستان کو درپیش مسائل کے حل سے مشروط کر دیا. جب میں نے اعلان کیا اس وقت بھی ہم آزاد بینچز پر بیٹھے ہوئے تھے, اپنے مطالبات رکھ کے, اب بھی ہم آزاد بینچز پر بیٹھے ہوئے ہیں. بلوچستان کے حوالے سے آج بھی میری بات ہوئی تھی مولانا صاحب سے, اپوزیشن نے ہمیں چاہا, ہمیں بلایا, ہماری باتیں سنی, بالکل ہم بات کرنے کے لیے تیار. اور اسی طرح اگر کوئی بھی آتا ہے حکومت کی طرف سے, اپوزیشن کی طرف بھی کافی آئی ہیں, وہ بھی ان سے بات کر سکتے ہیں. لیکن حکومت میں جانا اب وہ شاید میرے اپنی ذات کی بس میں نہیں ہے, پارٹی کی سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا فیصلہ ہے. اور آپ کو بھی یہ معلوم ہونا چاہیے, ہمارے دوست بلوچستان کے جو یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں, ہماری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کا فیصلہ کوئی فرد واحد اس کو نہیں تبدیل کر سکتا. اگر حکومت واقعی ان معاملات میں دلچسپی رکھتی ہے اور سیریس ہے, وہ بلوچستان کے ان جملہ مسائل کو حل کر لیں. BNP نہیں, پورا بلوچستان جو ہے PTI جوائن کر لے. JUI کے چیف مولانا فضل الرحمان اس سے پہلے بھی پاکستان میں عمران خان کی حکومت کے خلاف سیاسی مورچہ بندی کے لیے حزب اختلاف کی تمام جماعتوں کو متحد کرنے کی کامیاب کوششیں کر چکے ہیں. یہی وجہ رہی کہ اپوزیشن کی دوسری بڑی پارٹی PPP کے چیئرمین بلاول بھٹو نے پاکستانی عوام میں عمران خان کی حکومت کے خلاف بے اطمینانی کی بڑھتی لہر کی بات کہہ کر مولانا فضل الرحمان کو دوبارہ سیاسی تحریک چلانے کا واضح اشارہ کیا. NFC ایوارڈ پہ اگر 18th امینڈمنٹ پہ اس وقت اس ملک کے عوام باہر نکلتے ہیں تو کوئی نہیں سنبھال سکے گا. میں انٹرویوز کے دوران, پریس کانفرنسز کے دوران وزیر اعظم کے خلاف, حکومت کے خلاف سیاسی بیان, سیاسی سوال کیے جاتے تھے, میں سائڈ سٹیپ کرتا تھا. لیکن اس کے جواب میں ہمیں کیا ملا؟ اس کا جواب میں وزیر اعظم نے سیاست. دراصل پاکستان میں بنیاد پرست طبقے پر مضبوط گرفت رکھنے والی جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان اس سے پہلے گزشتہ سال 2019 میں عمران خان کی حکومت سے از خود مستعفی ہونے کی مانگ کو لے کر
ملک گیر آزادی مارچ اور اسلام آباد میں 2 ہفتے تک دھرنا بھی دے چکے ہیں، لیکن عمران خان کی حکومت کی پشت پناہی کرنے والی آرمی اسٹیبلشمنٹ نے حزب اختلاف کی سب سے بڑی پارٹی پی ایم ایل نون کے قائد نواز شریف کو لندن بھیجنے کے لیے خفیہ ڈیل کر کے مولانا فضل الرحمان کی سیاسی جدوجہد کو ناکام کر دیا۔ اس لیے جے یو آئی کے چیف مولانا فضل الرحمان نے عمران خان کی حکومت کے خلاف نو کانفیڈنس موشن لانے کے لیے اس بار بے حد پھونک پھونک کر قدم اٹھانے کی بات کہی۔ پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے، جسٹس قاضی فائز عیسیٰ ریفرنس میں عمران خان حکومت کو کیوں ملی شکست۔ اس سے پہلے وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ کا، خبریں پاکستانی اخباروں سے سیگمنٹ میں پاکستان کی ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر سرسری نظر ڈالنے کا۔ پاکستان کے نیم فوجی رینجرز اہلکاروں پر سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں مختلف علاقوں میں ہوئے حملوں کی خبریں سرخیوں میں چھائی رہیں۔ خبروں کے مطابق کراچی میں 3 جگہوں پر ہوئے حملوں کے نتیجے میں 2 رینجرز اہلکار سمیت 4 افراد جاں بحق اور تقریباً 1 درجن شدید طور پر زخمی ہونے کی تصدیق کی گئی۔ زخمی افراد کو علاج کے لیے اسپتال میں بھرتی کروا دیا گیا، لیکن کراچی میں ریلوے اسٹیشن کے قریب رینجرز اہلکاروں کی گاڑی کو نشانہ بنا کر کیے گئے دھماکے اور سرکاری آفس پر گرینیڈ اٹیک کے پیچھے سندھ صوبے کی علیحدگی پسند تنظیموں کا ہاتھ ہونے کے امکانات ظاہر کیے گئے۔ پاکستان کے سندھ صوبے کی راجدھانی کراچی میں پی آئی اے طیارہ حادثے کی تحقیقاتی رپورٹ جاری کیے جانے کی خبر کو اخبارات میں سرخیاں بنایا گیا۔ خبروں کے مطابق تحقیقاتی رپورٹ میں حادثے کے شکار طیارے کی پائلٹ ٹیم کے کپتان اور ایئر ٹریفک کنٹرولر کے درمیان اختلافات کو قصوروار ٹھہرایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ تحقیقاتی رپورٹ میں پی آئی اے اور سول ایویشن اتھارٹی کو بھی ذمہ دار قرار دیا گیا ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ لینڈنگ کے وقت طیارے کے کاکپٹ کریو نے ایئر ٹریفک کنٹرولر کی ہدایات نظر انداز کی۔ قابل غور ہے کہ 1 مہینے پہلے 22 مئی کو عید سے قبل پیش آئے دردناک طیارہ حادثے میں 8 رکنی کریو ٹیم سمیت 97 افراد جاں بحق ہو گئے تھے۔ پاکستانی اخباروں میں انسانی حقوق اہلکار اور نوبل پیس پرائز کا اعزاز حاصل کرنے والی ملالہ یوسفزئی کی جانب سے آکسفورڈ یونیورسٹی سے ڈگری حاصل کرنے پر خوشیاں منانے کی خبر کو سرخیاں بنایا گیا۔ خبروں کے مطابق ملالہ نے اپنی خوشی کا اظہار کرنے کے لیے اپنے والدین سمیت دیگر رشتہ داروں کے ساتھ کیک کاٹنے کی تصویریں سوشل میڈیا پر شیئر کیں۔ ملالہ یوسفزئی نے ٹویٹ کیا کہ آکسفورڈ یونیورسٹی سے فلسفی، پالیٹکس اور اکنامکس میں ڈگریاں حاصل کر کے وہ بے حد فخر محسوس کر رہی ہیں۔ قابل غور ہے کہ پاکستان میں خواتین کی تعلیم کی حمایت کرنے پر ملالہ یوسفزئی پر طالبان دہشت گردوں نے جان لیوا حملہ کیا۔ اس کے بعد سے ملالہ کا پورا خاندان پاکستان چھوڑ کر لندن میں رہائش پذیر ہے۔ پاکستانی اخباروں میں معروف شاعر اور عالم دین علامہ طالب جوہری کے انتقال کی خبر کو سرخیاں بنایا گیا۔ خبروں کے مطابق کراچی میں رہائش پذیر 83 برس کے علامہ طالب جوہری طویل عرصے سے دل کی بیماری میں مبتلا ہونے کی وجہ سے پرائیویٹ اسپتال میں زیر علاج تھے اور ڈائلیسس کے دوران ہی ان کا انتقال ہوا، لہٰذا علامہ طالب جوہری کو ان کے آبائی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ پاکستان میں مہاجر قوم سے تعلق رکھنے والے علامہ طالب جوہری 1939 میں بھارتی صوبے بہار کی راجدھانی پٹنہ میں پیدا ہوئے تھے۔ پاکستان میں چینی بحران تحقیقاتی کمیشن کی فورینسک رپورٹ آنے کے باوجود چینی کی بڑھتی کالا بازاری کو لے کر مچ رہے ہاہاکار کی خبریں سرخیوں میں چھائی رہیں۔ خبروں کے مطابق عمران خان کی حکومت کی جانب سے چینی بحران کمیشن کی رپورٹ کے بعد پاکستان شوگر ملز ایسوسی ایشن کو 70 روپے فی کلو چینی فروخت کرنے کے نوٹس جاری کیے گئے۔
लेकिन पाकिस्तान में सबसे ज्यादा शुगर मिल्स वाले पंजाब और सिंध सूबों तक के बेशतर शहरों में चीनी अब भी 85 से 90 रुपए फी किलो फरोख्त हो रही है। दुकानदारों का कहना है कि वो थोक पर 80 रुपए फी किलो चीनी खरीद रहे हैं। ऐसे में वो 70 रुपए फी किलो चीनी कैसे बेच सकते हैं? पाकिस्तान में महंगाई से सताए गरीब लोगों ने इमरान खान की हुकूमत से चीनी चोरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने की मांग की। अब रुक करते हैं दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का और जायजा लेते हैं सुप्रीम कोर्ट की जानिब से सुनाए गए उस तारीखी फैसले का जिसकी वजह से इमरान खान की तानाशाही हुकूमत को शदीद फजीहत से दो चार होना पड़ा। जी हां, पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने अपनी सीनियर जज जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ इमरान खान की हुकूमत की तरफ से दायर सदारती रेफरेंस को बदनीयती पर मबनी बताते हुए खारिज कर दिया। ये नजारा है पाकिस्तान में रियासती दहशतगर्दी पर अदलो इंसाफ की जीत के जश्न का। पाकिस्तान में अदालत उज़्मा यानी सुप्रीम कोर्ट से इमरान खान की तानाशाही हुकूमत को मिली करारी शिकस्त पर वकला बिरादरी और कानूनी माहिरीन में दौड़ी खुशी की लहर का। पाकिस्तान की वकला बिरादरी में इस खुशी की लहर की वजह रही सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज जस्टिस फाइज ईसा के खिलाफ दायर सदारती रेफरेंस को कलअदम करार दिया जाना। आज पाकिस्तान के लिए एक सुनहरी दिन है जिसमें हमारी जुडिशरी ने अपनी इंडिपेंडेंस बताई है और कहा है, उन्होंने ये बता दिया है कि हमारी पाकिस्तान की जुडिशरी जो है वो इंडिपेंडेंट है और उन्होंने इस रेफरेंस को एक मैलस पे मबनी के उसे करार देकर उसको क्वैश कर दिया गया है। अब हमारे जज साहब के खिलाफ ना कोई रेफरेंस पड़ा है, ना सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में कोई उनके बात है। ये हमारी जुडिशरी का एक बहुत बड़ा कारनामा है। पाकिस्तान में आर्मी एस्टेब्लिशमेंट की कठपुतली इमरान खान की तानाशाही हुकूमत शुरू से ही सुप्रीम कोर्ट को अपने इशारों पर चलाने के लिए महज आराई करती रही। लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस समेत दीगर जजों ने इमरान खान की हुकूमत के मनमाफिक फैसले देने से साफ इनकार कर दिया तो बौखलाहट में वजीर आजम इमरान खान ने सदर आरिफ अलवी से सुप्रीम कोर्ट के सीनियर जज काजी फाइज ईसा समेत 2 जजों के खिलाफ आमदनी से ज्यादा असासे रखने के इल्जामात में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में सदारती रेफरेंस जमा करा दिए। इस रेफरेंस पर जस्टिस काजी फाइज ईसा ने सदर आरिफ अलवी को खत लिखकर कई सवालों के जवाब मांगे, लेकिन इमरान खान की हुकूमत ने पाकिस्तानी मीडिया पर इन रेफरेंसों से मुताल्लिक कोई खबर नशर करने पर ही पाबंदी लगा दी। इस हुकूमती तानाशाही पर पाकिस्तान की वकला बिरादरी सरापा एहतजाज रही कि आप किसी खुफिया इदारे के ज़रिए और किसी गैर मुल्की खुफिया इदारे के ज़रिए, किसी गैर मुल्की एजेंसी के ज़रिए आप जजेस की फैमिली के पर स्पाइंग करें, उनको सर्वेलेंस में लेके आएँ, उनकी सुराग रसानी और निगरानी करें और फिर उसके नतीजे में कुछ इलीगल तरीके से कुछ डॉक्यूमेंट्स अगर आप कलेक्ट कर लें तो उसकी बुनियाद पर जज की सुप्रीम कोर्ट के जज के खिलाफ आप रेफरेंस फाइल कर दें। ये उस माइंड सेट की बात है जिसको फरोग नसीम साहब रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ताहम जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ इंतकामी जुनून में दायर किए गए झूठे सदारती रेफरेंस की अटॉर्नी जनरल बैरिस्टर अनवर मंसूर खान और वजीर कानून फरोग नसीम पैरवी करते रहे और जस्टिस काजी फाइज ईसा पर मनी लॉन्ड्रिंग के जरिए लंदन में बेनामी जायदादें बनाने के इल्जामात लगाकर सुप्रीम कोर्ट के तमाम जजों के खिलाफ तौहीन आमेज दलीलें देते रहे। इन दलीलों को लेकर फजीयत होने पर इमरान खान की हुकूमत को बैरिस्टर अनवर मंसूर को अटॉर्नी जनरल के ओहदे से हटाना पड़ा। आखिरकार सुप्रीम कोर्ट की 10 रुकनी फुल बेंच ने 19 जून को जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ बदनीयती पर मबनी सदारती रेफरेंस खारिज कर दिया। एक दफा फिर अदलिया की आज़ादी की फतह है, एक दफा फिर ये आइन की सरबुलंदी की फतह है, कानून की हुक्मरानी की फतह है।
عمران خان کی حکومت نے بیرسٹر انور منصور خان کی برطرفی کے بعد بیرسٹر خالد جاوید خان کو پاکستان کا نیا اٹارنی جنرل بنایا، لیکن نئے اٹارنی جنرل خالد جاوید خان نے سپریم کورٹ کے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف صدارتی ریفرنس کی پیروی کرنے سے معذرت کرتے ہوئے وزیر قانون بیرسٹر فروغ نسیم کو کئی خط لکھ کر اپنے کام میں مداخلت نہ کرنے کی سخت وارننگ دی۔ لہذا خود پاکستان کے وزیر قانون بیرسٹر فروغ نسیم جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس کی غیر قانونی طور پر پیروی کرتے رہے۔ اس پر پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن فروغ نسیم سے وزیر قانون کے عہدے سے استعفیٰ دینے کے مطالبات تک کرتے رہے، لیکن اخلاقیات کی ساری حدیں تب پار ہو گئیں جب وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے احتساب شہزاد اکبر نے ایسٹس ریکوری یونٹ سے جسٹس فائز عیسیٰ کے لندن میں رہائش پذیر اہل خانہ کی جاسوسی تک کرائی۔ Is the government of Pakistan spying on sitting justices of the Supreme Court? یہ ہمیں جواب دینا پڑے گا۔ یہ ہمارا فیئرنس آف دی جوڈیشری کو، انڈیپینڈنس آف دی جوڈیشری کو ایک سنگین حملہ ہے، اور اگر اس میں کوئی حقیقت ہے کہ حکومت وقت میں ہمارا اعلیٰ عدلیہ کو، سپریم کورٹ کو، چیف جسٹس تک سپائی کیا ہے ان پہ، تو پھر حکومت کو استعفیٰ کرنا جانا پڑے گا۔ دراصل سپریم کورٹ کے سینئر جج جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف عمران خان کی حکومت کی جانب سے بے نامی اثاثوں کے معاملے میں صدارتی ریفرنس دائر کرنے کے پیچھے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی پاکستان میں عدل و انصاف کی سربلندی کی پیروکاری کے علاوہ ان کی بے باک تقریبات بھی رہیں، کیونکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پاکستان میں سول حکومت اور سیاست میں آرمی اسٹیبلشمنٹ کی بڑھتی مداخلت کی کھلے عام مذمت کرتے رہے۔ یہی وجہ رہی کہ پاکستان کی پوری وکلا برادری جسٹس قاضی فائز عیسیٰ پر جھوٹے صدارتی ریفرنس کے خلاف متحد ہو کر آواز اٹھاتی رہی، اور اس سے حوصلہ مند ہو کر سپریم کورٹ کی فل بینچ نے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے حق میں فیصلہ دیا۔ اس کے ساتھ ہی پاکستان رپورٹر کا آج کا شمارہ اب یہی اختتام پذیر ہوتا ہے۔ پاکستان رپورٹر کے نئے شمارے میں نئی خبروں کے ساتھ اگلے ہفتے اسی روز اسی وقت پھر ہوگی ملاقات۔ تب تک کے لیے نمسکار، خدا حافظ۔ آپ دیکھ رہے ہیں ڈی ڈی کشر، احساس کشمیر کا۔